खुदा यीशु मसीह के बुजुर्ग नाम में आप सबको सलाम। मेरे अजीज़ों, मेरे साथ निकालिएगा खुदा के कलाम में से रसूलों के अमाल, उसका 21वां बाब है, उसकी हम 8 ता 12 आयत खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। अमाल की किताब 21वां बाब 8 ता 12 आयत। प्रेज़ हालेलुया। जी बस खुदावंद के जिंदा कलाम में से तिलावत करेंगे रसूलों के अमाल, उसका 21वां बाब और उसकी 8 ता 12 आयत। और खुदावंद के जिंदा कलाम में यूँ लिखा है, और दूसरे दिन हम रवाना होकर कैसरिया में आए और फिलिप्पुस मुबशर के घर, जो उन 7 में से था, उतर कर उसके साथ रहे। उसकी 4 कुंवारी बेटियां थीं जो नबूवत करती थीं। और जब हम वहाँ बहुत रोज़ रहे तो उकबस नाम एक नबी यहूदिया से आया। उसने हमारे पास आकर पौलुस का कमरबंद लिया और अपने हाथ पांव बांध कर कहा, रूहुल कुद्स यूं फरमाता है कि जिस शख्स का ये कमरबंद है उसको यहूदी यरूशलेम में इसी तरह बांधेंगे और गैर कौमों के हाथ में हवाला करेंगे। जब ये सुना तो हमने और वहाँ के लोगों ने उसकी मिन्नत की कि यरूशलेम को ना जाए। आमीन आमीन। मेरे अजीज़ों, आपने इस मैसेज को सुना। लिखा है कि दूसरे दिन हम वहाँ से रवाना हुए और हम कैसरिया को आए और फिलिप्पुस मुबशर के घर में रहे। और जब हम बहुत रोज़ वहाँ रहे तो यहूदिया से एक और नबी आया। मैं आज जिस चीज़ पर आपकी तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ, जिस चीज़ का मरकज़ आज हम बनाना चाहते हैं, जिस चीज़ को अपना, वो ये है कि हमारा आना जाना, हमारा उठना बैठना कैसे लोगों के साथ है। हम कहाँ आ रहे हैं, हम कहाँ जा रहे हैं, हम किन लोगों से हम मिलते हैं और हम किन लोगों के साथ अपना वक्त जो है वो गुजारते हैं। हम कहाँ अपने टाइम को ज़्यादा स्पेंड करते हैं। ये खुदा के लोग हैं और इनका जो मेल जोल है वो खुदा के लोगों ही के साथ है। इन्होंने मसीह को कबूल किया, तौबा की, बपतिस्मा लिया और उसके बाद इन्होंने अपना मेल जोल जो है वो, क्योंकि कलाम में लिखा है कि जो बुरी सोचते हैं वो अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। हमें अपनी संगत को, अपनी फेलोशिप को भी चेक करने की ज़रूरत है कि हम किन लोगों से मिल रहे हैं। लिखा है कि दूसरे दिन हम वहाँ से रवाना हुए और हम कैसरिया में आए और फिलिप्पुस मुबशर के घर जो है वो हम ठहरे। और उसकी 4 कुंवारी बेटियां थी जो नबूवत करती थी। मेरे अजीज़ों, उनका जो सर्कल था वो ईमानदार लोगों के बीच में था। वो किसी गैर ज़रूरी जगह पर जाते नहीं थे। हम कहते हैं कि नहीं जी, फिर दुनियादारी भी तो है हमें, हमने लोगों को भी तो डील करना है, हमने सब कुछ देखना है। लेकिन ये लोग जहाँ जाते थे वहाँ अपने अर्गे लोग की ही लबदे सन। ज़रूरत है कि हम ईमानदार होते हुए कोशिश करें कि जितना ज़्यादा हो सकता है ईमानदारों के साथ हम वक्त गुजारें। हमारा आना जाना ईमानदार लोगों के साथ हो ताकि हम तरक्की करें। लेकिन उसकी 4 कुंवारी बेटियां थी, उसके घर का जो एनवायरनमेंट था वो भी ऐसा ही था। उसे जो लोग मिलने आए वो भी वैसे ही थे। जब लिखा है कि हम बहुत रोज वहां ठहरे तो यहूदिया से उकबस नाम एक नबी आया। तबान जान ही सारा खुदा परस्त लोगों का है। आमीन। वो रहते ही ऐसे लोगों के साथ थे कि जिनसे उनको फायदा पहुंचे। कलाम में लिखा है कि इकट्ठे होने से बाज ना हो, लेकिन एक जगह लिखा है कि ताड़े इकट्ठे होने नाल फायदा नहीं बल्कि नुकसान होता है। मेरे अजीजों, हमारा इकट्ठा होना, हमारा जमा होना एक दूसरे के लिए बरकत का वसीला बनना चाहिए। हमारे इकट्ठे होने से हमारी बहन, हमारा भाई, हमारा बच्चा, हमारा बुजुर्ग जो है वो ग्रूम होना चाहिए, उसे लिफ्ट अप होना चाहिए ताकि कलीसिया जो खुदा का बदन है वो तरक्की करे। ईमानदार जब इकट्ठे होते हैं तो बरकत आती है। अब्राहम के ताल्लुक से लिखा है कि जब वो बहुत उम्र रसीदा हुआ, इसहाक जो है वो जवान हुआ, तो उसने अपने खादिम से कहा कि तू मेरे मुल्क में जा और वहाँ से कोई एक लड़की ले आ जो मेरी बहू हो और इसहाक की बीवी। उसने कहा कि क्या केनान में थोड़ी कुड़ियाँ ने इतनी दूर की करन जावा। अब्राहम ने उसे कहा कि खबरदार। उसने उसको स्ट्रांगली रिकमेंड किया कि यहाँ से नहीं, तू वहाँ ही
जा और तू उनसे बातचीत करना, वो तेरी तरफ मुतवज्जो होते हैं, वो तेरी बात पर आमादा होते हैं, वो तुझसे एग्री करते हैं और वो तेरी बात मान लेते हैं तो ठीक, वरना तू मेरी कसम से आजाद। और उसका नौकर गया और ऐसा ही हुआ मेरे जो जब उसने बातचीत की और रिबका से भी पूछा गया, वो एक्साइटेड ही बड़ा से ने कहा मैनू ना रोको, मुझे जाने दो। तो फिर रिबका के जो फैमिली के लोग थे उन्होंने कहा हम लड़की से पूछ लें क्या तू उसके साथ जाना चाहती है या नहीं। जब रिबका से पूछा गया तो उसने भी अपनी मर्जी को जाहिर किया, उसने कहा हाँ मैं जाऊंगी। सो खुदा चाहता है कि हम जहां जा रहे हैं, हमारे पास कोई आ रहा है, कोशिश करें कि हमारा सर्कल जो है वो खुदा परस्त लोगों के साथ ज्यादा हो, हम ईमानदारों के साथ उठे बैठे ज्यादा, ताकि हमें मेरे अजीजों सीखने का मौका मिले, हम तरक्की करें और हम जो है वो मसीह में बढ़ें। अब्राहम के नौकर ने भी यही कहा कि मैं एटो को साहब ला लेने, उसने कहा नहीं तू वहीं जा। और जब इसहाक ने याकूब को बरकत दी और एसाऊ जो है वो उसकी जान का दुश्मन हुआ, तो रिबका ने भी उसे जब भेजा तो उसने कहा कि तो अपने मामू लाबिन के यहाँ चला जा और उसकी बेटियों में से एक को ब्याह लेना। खुदा चाहता है कि हम जो हैं खुदा के लोगों के साथ रहें ताकि हम ज्यादा सीख सकें, हमें मौका मिले कि हम तरक्की करें। एक दिन मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, शायद पाशा सबको याद हो कि हम बुध वाले रोज इबादत कर रहे थे। चर्च के बाद हमारी एक अपनी इबादत होती थी, तो पादरी विलियम साहब के ब्रदर इन लॉ इबादत में हमारे साथ बैठे हुए थे, लेकिन एक शख्स आया और वो इबादत में से उसको उठाकर, सो अबलीस जो है वो चाहता नहीं है कि हम खुदा के लोगों के साथ रहें। उन्हें पता है कि इकट्ठे बैठेंगे, जब ये खुदा की बातें करेंगे या ये कलाम शेयर करेंगे या ये गुफ्तगू करेंगे, ये दुआ करेंगे, तो इन्हें और बरकत मिल जाएगी, इनका जहन जो है वो वसत पकड़ेगा, इनके जो ख्यालात है वो वसी होंगे और ये खुदा के ताल्लुक से ज्यादा जानेंगे। इब्लीस इसलिए कहता है कि कोई गल नहीं, कर ली है इबादत, तुहाडे घर भी टीवी लग रहा, तुसी फलां चैनल भी देखते हो, यूट्यूब पे बहुत सारे खादमीन को आप सुनते हो, जो एक दिन नहीं जाओगे तो की फर्क पै जाएगा, तो कल्ला ही है, और भी लोग हैं। लेकिन मेरे जो तो हमें जरूरत है कि हमारी अवलिन कोशिश ये हो कि हम ज्यादा से ज्यादा खुदा के लोगों के साथ अपना मेल जोल रखें ताकि हमें तरक्की मिले। कलाम में लिखा है कि तू ना उनकी बेटियां लेना और ना उनको अपनी बेटियां देना। क्यों? कि मेरे अजीजों तालीम में फर्क आ जाता है, इसलिए खुदा चाहता है कि हम जो हैं अपने लोगों के साथ मेल जोल रखें, अपने खादमीन के साथ, अपनी कलीसिया के खानदानों के साथ। अभी जो मैंने बात की कि तुम्हारे इकट्ठे होने से फायदा नहीं बल्कि नुकसान होता है, मेरे जो इसलिए नहीं हमने इकट्ठे होना कि हम लेग पुलिंग करें, एक दूसरे की टांगे खींचे, एक दूसरे के खिलाफ जो है वो मुहाजराई करें, बल्कि हमने इसलिए इकट्ठे होना है। लिखा है कि पतरस की निगहबानी हो रही थी कैद खाना में, लेकिन वो भी इकट्ठे हुए सन। किस लिए? लिखा कलीसिया उसके लिए बहुत दिलो जान दुआ कर रही थी। जब हम इकट्ठे हों तो हम मेरे अजीजों दुआ करेंगे। पौलुस कहता है कि मैं चाहता हूं कि तुम्हारे पास आऊं ताकि तुम्हें कोई नेमत दूं। उसकी खिदमत बड़ी थी, मिनिस्ट्री उसकी बहुत ज्यादा थी, बिजी आदमी था, लेकिन वो कहता कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं तुम्हारे पास आऊं ताकि मैं तुम्हें कोई नेमत दूं जिससे तुम्हारी तरक्की हो, तुम बरकत पाओ और तुम्हारे जो साथ के लोग हैं वो भी ब्लेस्ड हो। खुदा चाहता है कि हमारा मेल जोल जो है वो खुदा के लोगों के साथ हो। समटाइम हम ऐसी जगहों पर भी चले जाते हैं कि जो हमारे फेथ से हटके हैं, जो उस तरह से खुदा के कलाम की पैरवी नहीं करते हैं, लेकिन लोग के अंदर कि ऐसी चिट्ठी भी तो लेनी है, हमें उनकी जरूरत है। लेकिन खुदा चाहता है कि हम अपने लोगों के साथ, अपने हम ईमान लोगों के साथ। लिखा है जब जमीन पर तुम इत्तेफाक करके कुछ बांधोगे तो वो बंध जाएगा। अगर मैं और पादरी शहजाद साहब एक ख्याल के नहीं हैं, एक ईमान के नहीं है, तो फिर नहीं बंधेगा। क्या ख्याल है बस साहब? क्योंकि हम मुत्तफिक नहीं है, हमारी तालीम में जो है वो झोल है। मैं इस तरफ जा रहा हूँ, पाल साहब इस तरफ जा रहे हैं,
तो इसमें इनके काम नहीं होगा। इनके इकट्ठे होने से मुजजात होते थे। क्योंकि पतरस ने कहा सोना चांदी तो नहीं है, पर जो कुछ है वो तुझे दिए देते हैं, यीशु मसीह के नाम से उठ और चल फिर। और लिखा है कि उसी दम उसके घुटने और टखने जो है वो मजबूत हो गए, क्योंकि ईमान भी एक था। उन्हें पता था कि जब हम हुक्म करेंगे, जब हम कमांड करेंगे तो ये शिफा पाएगा, इसकी कमजोर हड्डियां जो हैं वो जोर पकड़ जाएंगी। सो मेरे जो इसीलिए अपने हम ईमान लोगों के साथ कोशिश करें अपना मेल मिलाप ज्यादा रखें, ताकि खुदावंद हमें तरक्की दे। खुदा चाहता है कि हम इधर उधर के बजाय अपना फोकस जो है वो अपने हम ईमान लोगों के साथ बनाए रखें। पालूस को इसी चैप्टर में आगे जाके पकड़ा भी जाता है। फिर लिखा कि उसको उन्होंने मारा, और उस प्लेटून का जो सरदार था वो जब आया तो लोगों ने उसे छोड़ा और उसने उसको गिरफ्तार करवाया और वो ले गया। और जब उसने उससे बात करनी शुरू की तो उसने कहा क्या तू इब्रानी है? फिर उसने कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ। और वो एक जगह पे खड़ा हुआ, उसने उनको हाथ से इशारा किया, और जब उसने उनसे बात की, जब उसने इब्रानी में उनसे बात की तो उन्होंने उसकी बात को तवज्जो से सुना कि ये इब्रानी जानता है। फिर उसने बताया कि मैंने गमलीएल के कदमों में बैठ के तालीम पाई है, मैं यहूदी हूँ और मैं जो है बाप दादा के आयाम से बचपन ही से इस तालीम का मानने वाला हूँ, और मैं भी तुम्हारी तरह इसी तरह से जोश से भरा हुआ था जैसे आज तुम हो। उसने फिर उनको बताना शुरू किया कि मुझे पता सब कुछ था, लेकिन मेरे जो जब मसीह उसके पास आया तो फिर खुदा ने से कहा कि तू दमिश्क को जा और वहां तुझे बताया जाएगा। फिर आगे जाके वो गलतियों के खत में कहता है कि खुदा ने मुझे मेरी माँ के पेट ही से चुन लिया था। वो मसीह की कलीसिया के अगेंस्ट जा रहा था, लेकिन जैसे समसून जो है वो लिखा है कि माँ के पेट ही से खुदा का नजीर था, इसी तरह पालूस कहता है कि मैं भी माँ के पेट ही से चुना हुआ था। और खुदा उसे जगह ब जगह लेकर जाता रहा। खुदा ने कहा उसे तू अरब चला जा। खुदावन ने उसको जगह ब जगह भेजा। वो कहता कि मैं एकदम खुदा को कबूल करके रसूलों से नहीं मिला। करीब 10 साल के बाद वो कहता कि मैं कैफा से मिला, लेकिन वो मुनादी करता रहा और वो खुदा के कलाम को फैलाता रहा। नामुख्तनों में वो खिदमत करता रहा। जब वो उनके पास गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें समझ आ गया जैसे पतरस मुख्तनों में काम कर रही है, नामुख्तनों में इसकी मिनिस्ट्री है। ये वो लोग जो खुदा को नहीं जानते उनको खुदा का कलाम सुनाता है। लेकिन जहां वो जाता था वो लोगों के लिए बाइस बरकत था। उसने तिमुथियुस के ईमान की तारीफ की। उसने कहा कि ये ईमान जो है तेरी नानी लोइस और तेरी माँ यूनिके से तुझे मिला है, क्योंकि वो ईमानदार औरतें थीं, ईमानदारों के साथ उनकी रफाकत थी। ईमान अगर आपका ठीक ना हो या आपकी संगत ठीक ना हो तो फिर काम जो है वो ज्यादा क्या कहना चाहिए कि लॉन्ग टर्म जो है वो ये नहीं चलता। लेकिन चूंकि इन दोनों खातूनों का ईमान भी ठीक था, सो ये नस्ल दर नस्ल ट्रांसफर होता रहा, क्योंकि इनका मिलना जुलना उठना बैठना जो था वो खुदा के लोगों के साथ था। आज खुदा चाहता है मुझसे और आपसे कि हम, लास्ट मैसेज भी मेरा कुछ इसी तरह का था कि जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदा उनको कबूल किया उसी तरह से उसमें चलते रहो, जड़ पकड़ो और तामीर हो। मेरे जो तामीर तभी हम होंगे जब हम ईमानदारों के साथ रहेंगे, खुदा के लोगों के साथ रहेंगे, अपने हम ईमान लोगों को हम मिले जुलेंगे। जब हम दूसरे लोगों को मिलते हैं ना जो कहते हैं कि यार कोई गल नहीं, कल तो गया सा चाहे जी साढ़े ना थोड़ा वक्त गुजार लेंगे तो की हो जाएगा, आज ना जाओ आप, कोई बात नहीं, डेली जाते हो ना। लिखा कि वो हर रोज इकट्ठे होते थे माल की किताब में। हमें जरूरत है कि हम हर रोज जमा हो। यहाँ सुबह भी 9 बजे बात होती है, रात को 9:30 बजे जो है हमारे नौजवान यंगस्टर भाई जो हैं यहाँ इकट्ठे होते हैं बच्चे। सो खुदा उनकी जिंदगियों में काम कर रहा है, क्योंकि हमारा इकट्ठे होने से नुकसान नहीं होता बल्कि फायदा है। इसलिए खुदावन चाहता है कि हम इकट्ठे हों। जिस तरह वो कहता है उसकी 4 कुंवारी बेटियां थी और वो नबूवत करती थी, उन्हें वो माहौल जो है वो दिया गया था, उन्हें उस एनवायरनमेंट में रखा गया। उन्होंने अपने बाप को देखा, उन्होंने देखा हो गया भाई इबादत च जाते हैं, सवेरे भी जाते हैं, शाम को जाते हैं, साथ लेके जाते थे। सो
ہمیں آج اپنے بچوں کو یہ ماحول دینے کی ضرورت ہے تاکہ جب میرے عزیزو ہم عمر کے اس حصے میں جائیں تو آگے سے ہمارے بچوں کے بچے بھی خدا کو جان لیں. آمین. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنا میل جول ایسے لوگوں کے ساتھ رکھیں. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے، ہم قصور جا رہے تھے تو خالی مارکیٹ چرچ میں ایک انکل آتے تھے، ملک صاحب. وہ بھی فیملی تھی، باہر کو سے کچھ اور فیملیز بھی تھیں، ہم سب بھائی تھے. تو میں نا خنجری بھی جا رہا تھا. پادری جسٹن صاحب اور ولیم صاحب آگے بیٹھے ہوئے تھے. تو ولیم صاحب نے شہزاد صاحب کو مخاطب کر کے کہا کہ بیٹا شہزاد. میں نے کہا جی ولیم بھائی، خنجری کون بجا رہا؟ میں ڈر گیا کیونکہ میں نہیں ٹھیک بجاتا، حالے بھی نہیں بجاتا. میں اس کو تو ڈر گیا، میں اگلے ابھی کلاس ہونے لگی. تو جب پادری صاحب نے کہا نا کہ جی وسیم بجا رہے ہیں خنجری، تو وہ کہتے یار بہت بہترین بج رہی ہے. کیونکہ میرے عزیزو اس وین میں ہم کر رہے تھے پرستش، اور جن کا بھی میں نے نام لیا ہے ملک صاحب، ان کی اہلیہ کو، انٹی کو، مسز ملک کو، روح القدس کا بپتسمہ جو ہے وہ لورو قصور جاندے ویگن چ ہو گیا. آمین. خدا چاہتا ہے کہ جب ہم اکٹھے ہوں تو ہم ایک دوسرے کو فائدہ پہنچائیں. اگر ہم وین میں اپنی باتیں کر رہے ہوتے یا اور گلاں کر رہے ہوتے یا سیاسی ٹاپک لے کے بیٹھ جاندے یا اور بھی بہت ساری باتیں ہیں اگر ہم کر رہے ہوتے تو اس دن وہ بہن روح القدس سے معمول نہ ہوتی. لیکن ایمانداروں کا جو کام ہے ہم وہ کر رہے تھے. ہم خدا ان کی پرستش کر رہے تھے، خدا ان کی ستائش کر رہے تھے، اور اس بہن نے غیر زبانوں میں دعا کرنی شروع کر دی اور اس نے جا کے بتایا کہ میں روح القدس سے بپتسمہ مل گیا. اس لیے میرے عزیزو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ایماندار منڈلیوں کو ڈھونڈیں، ایسی سنگت ڈھونڈیں، شائق رہیں اس بات کے کہ ہم خدا کے ساتھ چلیں جس طرح یہ لوگ چلتے رہے. معجزات جو ہیں وہ ظہور پذیر ہوئے، مخالفتیں، مزاحمتیں ہوئیں، ان کی ہزار آسانیاں ہوئیں، بہت کچھ ہوا، لیکن یہ لوگ چلتے رہے کیونکہ یہ ہم خیال تھے، ہم ایمان تھے، مسیح پر ان کا توکل تھا، یہ مسیح مصلوب کو جان چکے تھے. ہمیں بھی ضرورت ہے آج ہم خدا کو جانیں اور زیادہ جانیں، بہتر طور سے جانیں، اور ہم اسی طرح سے خدا کے لوگوں کے ساتھ اپنا میل جول رکھیں. خدا آج چاہتا ہے کہ ہمارا ملاپ جو ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا جو ہے وہ خدا کے لوگوں کے ساتھ ہو. خالی مارکیٹ چرچ میں، یہاں پادری جسٹن صاحب کے اس چرچ میں ہم نے بڑے بڑے کام دیکھے ہیں کیونکہ خداوند جب آتا ہے تو وہ بندھن توڑتا ہے. مسیح آیا اس لیے تھا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی پائے. سے کہا کہ خدا کا روح مجھ پر ہے اور اس نے مجھے مسح کیا ہے تاکہ میں اندھوں کو بینائی، قیدیوں کو رہائی اور خدا کے سال مقبول کی منادی کروں. مسیح کا پرپس یہی تھا کہ وہ خدا کے پاس لوگوں کو لے کر آئے. بطور ایماندار میرا اور آپ کا یہ فرض ہے کہ ہم ایمانداروں کے ساتھ اپنا میل جول رکھیں تاکہ ہم ان لوگوں کو جو آج بھی خدا سے دور ہیں، وہ خاندان، وہ فیملیز جو مسیح کو نہیں جانتی، وہ جان جائیں. لیکن یہ تب ہوگا کہ جب ہم اسی طرح سے خداوند میں چلتے رہیں گے. خداوند چاہتا ہے کہ ہم صرف ایماندار لوگوں کے ساتھ زیادہ وقت، ہم نے ڈیوٹیز بھی کرنی ہے، شاپس پر بھی جانا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کام شام چھاڑ دو، لیکن ہماری جو فرسٹ پریورٹی ہے وہ یہی ہونی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو ٹیسٹ کریں، چیک کریں کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا آنا جانا کہاں ہے. اگر میرے جو ہم کسی غیر ضروری جگہ پر جاتے ہیں یا غیر ضروری لوگوں سے ملتے ہیں، وہ لوگ جو آپ کو آپ کے ایمان سے جو ہے وہ ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں، سو ایسی جگہوں پہ جانے سے اجتناب کریں، کنارہ کریں اور خدا کے لوگوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارا کریں، دعا کریں، خدا کا کلام پڑھیں اور خداوند میں مضبوط رہیں تاکہ ہم ترقی کریں اور خدا جو ہے وہ ہمیں برکت بخشے. یہی ملک صاحب، انہیں اوتھرائٹس تھا گینٹیا. جب یہ خالی مارکیٹ چرچ میں آئے تو انہیں 2 شکاس جو سے پکڑ کے لائے تھے اوپر، اور انہوں نے کہا کہ میں کہندا ہوندا سا کہ پادری آپ تکا مار دیں پیچھے نو. لیکن جب پادری صاحب نے ان کے لیے دعا کی، ولیم صاحب نے، تو وہ پیچھے جانے کے بجائے پادری صاحب والا آ گئے. کہتے ایک تو خدا نے اس کی اس جو بات غلط تھی اس کو درست کیا، دوسرا خدا نے اس کو گینٹھیے سے شفا دی. وہ 2 فلور اوپر جو پکڑ کے لائے تھے وہ خود چل کے نیچے آیا اور بائک چلا کر باہر کو نہیں گیا. بتا اس لیے رہا ہوں کہ جب ایماندار اکٹھے ہوتے ہیں
تو میرے دلوں کچھ ہوندہ ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ جہاں 2 یا 3 میرے نام سے اکٹھے ہوں گے میں خداوند ابھی بھی یہاں پر تخت نشین ہے. پریز دی لارڈ. سو خداوند جب ہمارے درمیان میں ہے تو خداوند جب آتے ہیں تو وہ فائدہ کے لیے آتے ہیں. خدا کا تخت لگتا ہے تو بندھن توڑنے کے لگتا ہے. لوگ جو ہیں وہ آزاد ہوتے ہیں، بیمار شفا پاتے ہیں، بزرگ گرفتہ آزاد ہوتے ہیں. سو اس انکل کو خداوند نے رہائی بھی دی، بدنی شفا بھی دی، بپتسمہ بھی انہوں نے لیا، اور خداوند نے اپنا آپ ان پر ظاہر بھی کیا. وہ لوگ باہر کالونی سے بدھ کو بھی آتے تھے، ہفتے کو بھی آتے تھے، اتوار کو بھی آتے تھے. سو میرے عزیزو، آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم وقت کو ضائع نہ کریں. پالوس کہتا ہے کہ وقت کو غنیمت جانو کے دن برے ہیں. ہمیں ان برے دنوں میں، اس ہارڈ ٹائم میں کوشش کرنی ہے کہ خداوند کے ساتھ رہیں، خداوند کے لوگوں کے ساتھ رہیں، تاکہ ہمیں ترقی ملے. بغیر چھٹیوں چرچ آیا کرو، خداوند تعالیٰ برکت دے. کیونکہ اگر ہم آئیں گے نا تو ہمیں فائدہ ہی ہوگا. گھر رہ کے شاید ہم اس برکت سے محروم رہ جائیں گے، لیکن ادھر آئیں گے نا تو کچھ لے کے جاؤں گے. آمین. کوئی چھوٹی سی بات ہوتی ہے جو ٹرننگ پوائنٹ بن جاتا ہے. انیل کان کو جو ہے وہ کمپوزیشن کرنے کے لیے کچھ گیت دیے گئے تھے، تو اس نے بائبل کو پڑھنا شروع کیا، اور جب اس نے یہ ورس پڑھی کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں، تو میرے عزیزو وہ ورس جو تھی اس کے لیے وہ ٹرننگ پوائنٹ بن گئی، اور اس نے مسیح کو قبول کر لیا. وہ جو ہندو شخص تھا اس نے مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانا، اور خدا ان کے لیے اس نے کام کرنا شروع کر دیا. سو ضرور ہے کہ ہمیں آنا چاہیے خدا ان کے گھر میں. ایک کلام میں نے یہاں سنایا تھا، زبور 122 اس کی پہلی آیت پہ، کہ میں خوش ہوا جب وہ مجھ سے کہنے لگے کہ آؤ خداوند کے گھر چلیں. تو جب میں کلام سنا کے عبادت کے بعد پادری شاہ صاحب کو ملا تو انہوں نے مجھے ایک بات کی. انہوں نے مجھے کہا کہ یار تسی میں نظر تو نہیں آ رہے ہو، کیونکہ یہ آج جہاں بیٹھے ہیں اس دن بھی اتنے بیٹھے سن، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ولیم بھائی کلام سنا رہے ہیں. تو میرے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. ہمیں کوئی کچھ کہے تو صحیح ساڑھے بارے چ، ہمارے لیے کسی کی یہ اسٹیٹمنٹ تو ہو، خود کہتے رہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ کے ارد گرد کے لوگ آپ کو سمجھیں، آپ کو مانے، یا آپ کا آنر کریں، یا آپ کو خدا کا خادم جان کر، یا بطور کلیسیا کی بیٹی ہونے کے ناطے، بیٹا ہونے کے ناطے آپ کے کریکٹر سے خدا کے نام کی تمجید ہو، تو یہ زیادہ اچھا ہے کہ کئی بار تو اسی دستے رہنے جی میں بھی پادری ہاں جی، میں لورو آیا تو نہان دا. ہمیں اپنا انٹروڈکشن کرانا نہیں چاہیے، بلکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا ہے. لیکن اتنے آنے واسطے میرے جو سانو پہلے تھلے جانا پڑے گا. ہم نے لکھا ہے کہ جو کوئی اپنے آپ کو چھوٹا کرے گا وہ بڑا کیا جائے گا. سو آئیں، خدا کے گھر میں آئیں، خدا کے لوگوں سے میل جول رکھیں. کوشش کریں جب اکٹھے ہوں تو آپ مقاصد رکھا کریں. کبھی آج ایسی اس گال سے دعا کرنی ہے، ہم نے اس بہن کے لیے، ہم نے اس بھائی کے لیے دعا کرنی ہے. ان کے گھر میں غربت ہے، یا بیماری ہے، یا پریشانی ہے، یہ حالات جو ہیں ان کے خلاف ہیں، آئے ہم مل کر دعا کریں. ابھی جیسے میں نے شروع میں بتایا پطرس کے لیے دعا ہو رہی تھی. پھر میرے معجزات ہوں گے، خدا کام کرے گا. لیکن اگر ہم اس بات کو لائٹ لیں گے، کوئی اہمیت نہیں دیں گے کہ کوئی گل نہیں کل گئے ساں ہن کی کرنا جا کے، چلو اگلے سنڈے چلے جائیں گے، پچھلے اتوار بھی تو گئے ساں. لیکن ہر بات سے زیادہ آپ اس بات کو اہمیت دینا شروع کریں، اور اپنا میل جو ہے وہ خدا پرست لوگوں کے ساتھ رکھیں، تاکہ ہمارے وسیلے سے خدا کام کرنا شروع کرے. ایک میسج میں پادری صاحب نے یا ڈیوڈ نے بتایا تھا کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم بہت بڑے مجمع کو کلام سنائیں. جس بیٹی کے وسیلہ سے یونگچو کی زندگی بدلی وہ ایک نرس تھی، اور اس نے خدا کا کلام جو ہے وہ لا کر اس کو دیا، اس نے مسیح کے تعلق سے اس کو بتایا. سو ہم اگر یہ تھوڑا تھوڑا بھی کریں گے، ایک تو خدا کے حضور ہماری یہ خدمت فراموش نہیں ہوگی، ضرور ہی خدا ہمیں یاد رکھے گا. اور دوسرا، ہو سکتا ہے کہ کوئی ہمارے وسیلے سے بچا ہوا بندہ جو ہے وہ زیادہ کام کر جائے، اور جو اس کا ریوارڈ ہے وہ مجھے اور آپ کو بھی ملے گا. آمین. اگر وہ لیڈی اس دن یونگچو کو خدا کا کلام نہ سناتی، بائبل نہ دیتی، شاید وہ بیماری کی جس اسٹیج پہ تھے نہ بچتے. لیکن خدا نے اس خادم کو شفا بھی دی، اور آج اس کی سب سے بڑی کلیسیا بھی ہے. سو کوشش کریں کہ چرچ آئیں، خدا کے گھر میں آئیں، خدا کے لوگوں سے میل جول رکھیں. اور وہ لوگ کئی لوگ کہتے ہیں کوئی گل نہیں
موقع نکلنا نہ کہنا جھاڑو پھیرو جا کے، اور ہمارے لوگ اس بات کو مان بھی لیتے ہیں، جبکہ زبور کی کتاب میں لکھا ہے زبور 121 میں کہ خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں کی آمد و رفت میں ان کی حفاظت کرتا ہے، لیکن اسی کسی اور نو اپنا محافظ مان کے اپنے سفر دا آغاز بھی کر لینے ہیں۔ چونکہ ہمارا لیک یہ ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے، پتہ اس لیے نہیں ہے کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا جو ہے وہ اور جگہوں پر زیادہ ہے۔ کوشش کریں اپنے لوگوں کے ساتھ، اپنی کلیسیا کے ساتھ، اپنے ہم ایمان لوگوں کے ساتھ میرے عزیزو اپنی سنگت کو بڑھانا شروع کریں تاکہ خداوند ہمیں برکت دے۔ God bless you all.